पंजाब हुकूमत का रियासत के खिलाफ बंदूक उठाने वालों पर ज़मीन तंग करने का फैसला। इंतहा पसंद जत्थों और गैर कानूनी मुकीम अफराद को सूबे से बेदखल करने, डाला कल्चर, बदमाशी और माफिया कल्चर को ख़त्म करने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की ज़ेर सदारत क़याम अमन से मुताल्लिक़ इजलास में आम फैसले। सोशल मीडिया पर शरंगेज़ी के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी नाफिज कर दी गई। नफरत फैलाने पर पैका एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज होंगे। सूबे को गैर कानूनी असलहे से पाक किया जाएगा। पंजाब हुकूमत का अमन कमेटियां फ़ाल करने और लाउड स्पीकर एक्ट पर सख्ती से अमल कराने का फैसला। वाज़ेह किया गया कि कॉम्बिंग ऑपरेशंस किसी फ़िरक़े या अक़ीदे के नहीं बल्कि सिर्फ मखसूस इंतहा पसंद जहनीत के खिलाफ हैं। इंतहा पसंद जत्थों के इश्तिहारात, तस्वीर और प्ले कार्ड्स आवेज़ा करने पर पाबंदी होगी। अवाम से गैर कानूनी रिहायशियों को दुकान या मकान किराए पर ना देने की अपील। अमल ना करने पर किराएदारी या पासपोर्ट एक्ट के तहत कार्रवाई होगी। सिंध में कच्चे के 70 से ज़ायद डाकुओं ने हथियार डाल दिए। सिंध पुलिस और सिंध हुकूमत के सामने हथियार डाल दिए। डबल बैरल गन्स, क्लाशनकोफ, रॉकेट लॉन्चर और एंटी एयरक्राफ्ट गन समेत जदीद असलहा पुलिस के हवाले कर दिया। डाकुओं के हथियार डालने की तकरीब शिकारपुर में मुनक्किद की गई। पुलिस के मुताबिक 10 ऐसे डाकुओं ने भी हथियार डाले जिनके सर की कीमतें मुकर्रर थीं। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाल अंजार ने कहा, सरेंडर करने वालों को अच्छा शहरी बनने का मौका मिलेगा। IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने कहा, सारा इलाका क्लियर हो गया लेकिन घोटकी और शिकारपुर के कच्चे के इलाके अभी बाकी हैं। पाक बहरिया के जहाज यरमूक की सऊदी क़यादत में कंबाइंड टास्क फोर्स के तहत शुमाली बहरा अरब में कार्रवाई। ISPR के मुताबिक कार्रवाई के दौरान 2 कश्तियों से तकरीबन 97 करोड़ 20 लाख डॉलर से ज़ायद की मनशियात बरामद कर ली गई। बरतानवी नशियाती इदारे के मुताबिक 18 अक्टूबर को एक कश्ती से 2 टन से ज़ायद क्रिस्टल आइस, 20 अक्टूबर को दूसरी कश्ती से 350 किलो आइस और 50 किलो कोकेन बरामद की गई। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ का PNS यरमूक के हमले को खिराज तहसीन। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने कहा, सिर्फ 48 घंटों में पाकिस्तान नेवी ने कार्रवाई की। सऊदी रॉयल नेवी के कमांडर ने इस कामयाब कार्रवाई को बैनुल-अक़वामी ताउन की बेहतरीन मिसाल करार दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मनशियात स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बनाने पर पाक बहरिया के अफसरान की पज़िराई। कहा, पाक बहरिया के अफसरान और अहलकार पेशा वराना सलाहियतों से दुनिया में अपना लोहा मनवा रहे हैं। बलूचिस्तान के इलाके दालबंदीन में सिक्योरिटी फोर्सेज ने फितनाल हिंदुस्तान के 6 दहशतगर्द हलाक कर दिए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक दहशतगर्द पहाड़ी गार में पनाह लिए हुए थे। फ़ज़ाई निगरानी के जरिए मुसलसल नज़र रखी गई। मौजूद वक्त पर फितनाल हिंदुस्तान की तश्कील को मौसर तरीके से निशाना बनाया गया। अहम कामयाबी सिक्योरिटी फोर्सेज और खुफिया इदारों की बेहतरीन हम आहंगी और मौसर राबते का नतीजा है। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के खात्मे तक फोर्सेज की जानिब से सिक्योरिटी इक़दामात जारी रहेंगे। चमन में पाक अफगान सरहद बाब दोस्ती पर अफगान बाशिंदों को अफगानिस्तान मुंतकिल करने आने वाली गाड़ियों को वापसी की इजाज़त मिल गई। बाब दोस्ती के दोनों तरफ वीज़ा पासपोर्ट ट्रैवलिंग करने वालों की बड़ी तादाद फंसी है। बॉर्डर बंदिश से अफगानिस्तान में फंसे 5000 से ज़ायद पाकिस्तानी वापसी के मुंतज़िर। पाक अफगान बॉर्डर बाब दोस्ती हर किस्म की तजारती सरगर्मियों के लिए 11 रोज़ से बंद है। तो हम तजारती गुजरगाह पर 2 तरफ़ा तजारत बंद होने से कार्गो गाड़ियों की लंबी कतारें लगी हुई हैं। ट्रांजिट ट्रेड की हज़ारों कार्गो गाड़ियाँ खड़ी हैं। वीज़ा निज़ाम में इस्लाहात का जायज़ा लेने के लिए पाकिस्तानी वफ़द काबुल में पाकिस्तानी सफारत खाने पहुँच गया। वफ़द का दौरा जंग से पहले से तयशुदा था। पाकिस्तानी वफ़द की अफ़गान हुकाम से मुलाकातें तय नहीं हैं और ना ही इस दौरे का ताल्लुक़ हालिया पाक अफ़गान झड़पों से है। मोदी को कह दिया, पाकिस्तान से जंग ना करना। अब दोनों ममालिक के दरमियान जंग नहीं होगी। अमरीकी सदर ट्रंप ने दिवाली पर भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को दिया गया पैगाम बता दिया। व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान कहा, भारतीय वज़ीर आज़म से तिजारत पर बातचीत के दौरान पाक भारत ताल्लुकात पर बात करने का मौका मिला। तिजारत के जरिए मामलात हल कर रहे हैं। खुशी की बात है कि अब दोनों ममालिक के दरमियान जंग नहीं होगी। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाक भारत जंग ख़त्म करवाने में एक बार फिर अपने किरदार को दोहराया। कहा, जंग के दौरान पाकिस्तान और भारत से कहा, अगर दोनों जंग करेंगे तो तिजारत नहीं करेंगे। 24 घंटों बाद दोनों ने जंगबंदी पर रजामंदी का इजहार किया। पाक भारत जंग के दौरान 7 तैयारे गिराए गए। हमने मशरिक़ वस्ता में भी अमन कायम किया। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात में ताख़ीर की वजूहात बता दी। पुराना शेड्यूल वापस लेने का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले में लिखा,
پنجاب مقامی حکومت ایکٹ 2025 کی منظوری کے بعد شہری اور دیہی کونسلز کا ڈھانچہ اور نشستوں کا طریقہ کار تبدیل ہو گیا۔ الیکشن کمیشن کو نئی ڈیمارکیشن کے تحت نئی حلقہ بندی کرنی ہوگی۔ پنجاب مقامی حکومت ایکٹ 2022 متروک ہو چکا۔ یونین کونسلز کی تعداد، ٹاؤن میونسپل کارپوریشن، میونسپل کمیٹی اور تحصیل کونسل کا نوٹیفیکیشن درکار ہوگا۔ پنجاب حکومت نے خط میں نئے قانون پر عمل درآمد کے لیے 4 ہفتوں کی مہلت مانگی ہے۔ پاکستان اب غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے محفوظ ملک بن چکا ہے۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں 95,000 نئے سرمایہ کار آئے ہیں۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں حامد میر کو انٹرویو۔ یہ بھی کہا اگر موسمیاتی تبدیلی اور بڑھتی آبادی کے خطرات سے نمٹا نہ گیا تو ملکی معیشت کو $3 ٹریلین کی معیشت بنانے کا منصوبہ ناکام ہو سکتا ہے۔ کسی مدرسے یا مسجد کو بند نہیں کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی چیئرمین سنی تحریک محمد ثروت اعجاز قادری سے ملاقات میں یقین دہانی۔ کہا مدارس یا مساجد کی بندش سے متعلق پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ قانون کے دائرے میں رہ کر ہر کسی کو احتجاج کا حق ہے۔ پاکستان ترقی کے لیے ٹیک آف کر چکا ہے۔ ان حالات میں سب کو مثبت کردار ادا کرنا چاہیے۔ آج پاکستان کے لیے سب کو یکجاں ہونا ہوگا۔ اسلام میں تشدد اور شرانگیزی کی کوئی گنجائش نہیں۔ مارکہ حق میں بھی علماء کرام کا کردار انتہائی اہم رہا۔ ثروت اعجاز قادری کی مذہبی ہم آہنگی کے فروغ میں مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی عبداللہ شاہ غازی کے مزار پر بھی حاضری، چادر چڑھائی، فاتحہ پڑھی۔ منگل کے روز وزیر داخلہ محسن نقوی نے کراچی میں مفتی منیب الرحمان سے ملاقات میں یقین دہانی کروائی کہ وفاقی حکومت مساجد اور مدارس کے امور میں دخل اندازی نہیں کرے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا خیبر پختونخوا کی واپس کی گئی بلٹ پروف گاڑیاں بلوچستان کو دینے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے بلٹ پروف گاڑیاں بلوچستان کو دینے کی درخواست کی تھی اور کہا تھا کہ کے پی حکومت بلٹ پروف گاڑیاں نہیں لے رہی تو بلوچستان کو دے دیں۔ خیبر پختونخوا کی طرح بلوچستان بھی دہشت گردی سے متاثر ہے۔ دہشت گردی کے خلاف مؤثر اقدامات کے لیے اضافی حفاظتی سامان درکار ہے۔ عوام کا تحفظ حکومت بلوچستان کی اولین ترجیح ہے۔ وفاق نے کس مرحلے پر بلٹ پروف گاڑیاں کے پی حکومت کو دینے کا فیصلہ کیا تھا؟ اندرونی کہانی جیو نیوز نے حاصل کر لی۔ ذرائع کے مطابق فیڈرل کانسٹیبلری اور پولیس حکام نے وزیر داخلہ کو صوبے میں افسران کو درپیش خطرات سے آگاہ کیا تھا، جس کے بعد وزیر داخلہ محسن نقوی کی صدارت میں ہوئے اجلاس میں پولیس کو بلٹ پروف گاڑیاں دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر داخلہ نے ہی دونوں اداروں کو بلٹ پروف گاڑیاں دینے کی یقین دہانی کرائی۔ کے پی پولیس کو 3 بلٹ پروف گاڑیاں جبکہ فیڈرل کانسٹیبلری کو 2 گاڑیاں ملنی تھیں۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنے والے اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ آپریشنز والے علاقوں میں افسران اور اہلکاروں کو ہر صورت محفوظ بنایا جائے گا۔ ایس آئی ایف سی کے زیر اہتمام اجلاس، وزیر مملکت برائے خزانہ بلال اظہر کیانی سے کاروباری برادری کے وفد کی ملاقات، کاروبار کے فروغ اور آسانی کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کے امور پر بات چیت۔ بلال اظہر کیانی نے کہا سرمایہ کاری اور نمو کے مواقع پیدا کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ مسابقت اور سرمایہ کاری کے لیے تعاون اور اصلاحات ضروری ہیں۔ اصلاحات کا عمل بر وقت مکمل کرنے کے لیے وقت کا تعین بھی کیا جائے گا۔ بلال اظہر کیانی سے ملاقات کرنے والوں میں ایف پی سی سی آئی، ایپٹما اور مختلف شہروں کے چیمبرز آف کامرس کے نمائندے شامل تھے۔ شرکاء نے ایس آئی ایف سی کے نتیجہ خیز کردار کو سراہا۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ٹیلی فون پر رابطہ، باہمی دلچسپی کے امور پر رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق۔ غزہ اور فلسطین سمیت علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار اور شہزادہ فیصل بن فرحان نے خطے میں امن و استحکام کا عزم دہرایا۔ تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ پارٹی رہنماؤں عمر ایوب اور شبلی فراز کی نااہلی کے باعث خالی نشستوں پر انتخابات میں حصہ لیں گے۔ عمر ایوب کی خالی ہونے والی نشست پر ان کی اہلیہ الیکشن لڑیں گی۔ یہ فیصلہ بانی پی ٹی آئی کا ہے، لیکن نااہلی کے خلاف سپریم کورٹ میں 4 درخواستیں دائر کی گئی ہیں جنہیں ابھی تک سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا گیا۔ درخواست دی ہے کہ اگر 30 اکتوبر سے پہلے سماعت نہ ہوئی تو یہ بیکار ہو جائے گا۔ 23 اکتوبر کو شبلی فراز کی نشست پر الیکشن شیڈول ہو چکا ہے۔ ان کی درخواست ہے کہ ناانصافی نہ ہو اور کیس مقرر کیا جائے۔
اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی سے جیل میں ملاقات سے متعلق تمام کیسز پر سماعت کے لیے لارجر بینچ تشکیل دے دیا۔ وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کی بانی سے ملاقات کی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر، جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس اعظم خان لارجر بینچ میں شامل۔ قیدی کی جیل میں بانی پی ٹی آئی جیسی سہولیات کی فراہمی اور بانی سے ملاقات نہ کروانے پر توہین عدالت کے کیسز بھی لارجر بینچ سنے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی اسلام آباد پہنچ گئے۔ ذرائع کے مطابق سہیل آفریدی آج بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ سے رجوع بھی کر رکھا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر علی ظفر نے وزیر اعلیٰ کے پی سمیت 5 رہنماؤں کے ناموں کی فہرست اڈیالہ جیل حکام کو بھیج دی۔ فہرست میں جنید اکبر، مینا خان، سجاد چیمہ اور رانا فراز نون کے نام بھی شامل۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ موجودہ صوبائی حکومت کو جلد اندازہ ہو جائے گا کہ علی امین نے کہاں غلطیاں کی۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو بریفنگ دی جا رہی ہے، چند دنوں میں سب کچھ واضح ہو جائے گا اور وزیر اعلیٰ بہتری لائیں گے۔ وزیر اعلیٰ کو مشورہ دیتے ہوئے گورنر خیبر پختونخوا نے کہا، صوبے میں قیام امن کے لیے آپ جرگہ بنا رہے ہیں تو پہلے پارلیمنٹ کو اعتماد ملے، جرگے میں اپوزیشن سمیت تمام سیاسی جماعتوں کو شامل کریں۔ خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے ارکان پارلیمنٹ اور سیاسی قیادت کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات، ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر گفتگو، صوبے میں جاری ترقیاتی منصوبوں میں پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال۔ ملاقات کرنے والوں میں امیر مقام پیر صابر شاہ، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر، مرتضیٰ جاوید عباسی، اختیار ولی، سردار مشتاق اور سردار یوسف شامل تھے۔ عطا تارڑ، رانا مبشر اقبال اور رانا ثنا بھی ملاقات میں موجود تھے۔ ترجمان پاور ڈویژن کا کے الیکٹرک کے ملٹی ایئر ٹیرف جائزے کا خیر مقدم، کہا نیپرا کا فیصلہ ملک بھر میں بالخصوص کراچی کے صارفین کے لیے اہم سنگ میل ہے۔ کراچی کے عوام کو کسی بھی ریلیف سے محروم نہیں کیا گیا۔ ملٹی ایئر ٹیرف جائزہ صارفین سے متعلق نہیں بلکہ کے الیکٹرک کی اپنی آمدنی سے متعلق ہے۔ کے الیکٹرک کے صارفین کے لیے 7 روپے کی سبسڈی ختم ہونے سے متعلق بھی گمراہ کیا جا رہا ہے۔ سبسڈی نہ تو ختم ہوئی ہے اور نہ ہی کہیں اور بھیجی جا رہی ہے۔ فیصلہ کے الیکٹرک کے ٹیرف کو دوسری تقسیم کار کمپنیز کے برابر لانے کے لیے کیا گیا۔ لاہور میں انسداد دہشت گردی عدالت نے مذہبی جماعت کے 108 کارکنوں کے جسمانی ریمانڈ میں 9 روز کی توسیع کر دی۔ ایک ملزم کو مقدمے سے ڈسچارج کر دیا۔ ملزمان کو 12 روز کا ریمانڈ مکمل ہونے پر عدالت میں پیش کیا گیا تھا۔ ملزمان کے خلاف لاہور کے تھانہ نوا کوٹ میں قتل اور دہشت گردی کا مقدمہ درج ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے 2 افراد کا قتل، پولیس پر فائرنگ اور اہلکاروں پر ڈنڈوں سے تشدد کیا۔ شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں فتنہ الخوارج نے گاڑی کو پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق آگ لگنے سے گاڑی میں موجود 6 شہری جاں بحق ہو گئے۔ دہشت گردوں نے بھتہ نہ دینے پر میر علی میں گاڑی کو آگ لگائی۔ کراچی میں سہراب کوٹ الآصف اسکوائر پر غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کے خلاف آپریشن، شناختی دستاویزات پیش نہ کرنے پر 45 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ کراچی میں ٹماٹر کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے سبزی منڈی میں ٹماٹر نیلامی کی نگرانی شروع کر دی گئی۔ ترجمان کمشنر کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر گلزار ہجری کو سبزی منڈی میں نیلامی کا نگراں مقرر کیا گیا ہے۔ کمشنر کراچی نے پیر کو ٹماٹر کی بڑھتی قیمت کا نوٹس لیا تھا۔ اس کے باوجود منگل اور بدھ کو بھی کراچی میں ٹماٹر کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرتی رہیں۔ سسپیکٹ جو کہ 6 مقدموں میں جو ہے وہ پولیس کو مطلوب تھا، اس کی فوراً اطلاع جو ہے وہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر جو ہے اس نے وہ ERV کو فراہم کی، جس کے اوپر پولیس نے بر وقت کارروائی کر کے اس شخص کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا اور اس کو پھر کورٹ آف لاء میں پیش کیا گیا ہے۔ کراچی میں سیف سٹی کیمروں نے چلتی موٹر سائیکل پر سوار ملزم کو پہچان لیا، فیلڈ پولیس کو بر وقت اطلاع دے کر گرفتار کرا دیا۔ DIG ساؤتھ اسد رضا کا کہنا ہے کہ جدید نظام اور کیمروں سے نگرانی کے ذریعے پولیس کو تحقیق، نشاندہی اور جرائم کے تدارک میں مدد ملنا شروع ہو گئی۔ ملزم 6 مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھا۔ فیشل ریکگنیشن کے ذریعے کراچی میں ہونے والی یہ اپنی نوعیت کی پہلی گرفتاری ہے۔
कराची में नेटिव जेटी फ्लाई ओवर पर पुलिस मुकाबला, 2 मुल्जिमान हलाक। वाक़े में जख्मी एक राहगीर को तिब्बी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस हुकाम के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार मुल्जिमान ने डबल कैबिन गाड़ी को रोकने की कोशिश की थी। गश्त पर मामूर पुलिस एहलकार मौके पर पहुंचे। फायरिंग के तबादले में दोनों मुल्जिमान मारे गए। कब्जे से असलहा, मोटरसाइकिल और मोबाइल फ़ोन बरामद। रावलपिंडी के इलाके गवाल मंडी में शहरी पर तशद्दुद की वीडियो सामने आ गई। वीडियो में रस्सियों से बंधे शहरी को बरहना करके तशद्दुद का निशाना बनाते देखा जा सकता है। पुलिस ने शहरी पर तशद्दुद का मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। दीगर की तलाश जारी। मुतासरा शहरी ने इंतजामिया से स्क्रैप गोदामों की शिकायत की थी। शहरी की शिकायत पर इंतजामिया ने 5 से 6 स्क्रैप गोदाम सील किए थे। कराची एयरपोर्ट की इमारत में शहरी से करोड़ों रुपए की डिजिटल करेंसी लूटने की मुबैना वारदात। पेशावर जाते हुए 2 सादा लिबास अफराद ने रोका, एक कमरे में ले जाकर मोबाइल फ़ोन छीना और डिजिटल करेंसी अकाउंट से $8.5 लाख ट्रांसफ़र कर लिए। मलीर कोर्ट में दायर दरख्वास्त में शहरी की जान का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने की इस्तदा। 30 सितंबर को पेश आए वाक़े पर अदालत ने SSP मलीर को इंक्वायरी का हुक्म दिया। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि 1.5 लाख माएँ हर साल ब्रेस्ट कैंसर से इंतकाल कर जाती हैं। उनकी ज़िंदगी बचाकर 1.5 लाख ख़ानदान बचाए जा सकते हैं। पिम्स अस्पताल कैंसर स्क्रीनिंग सेंटर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुस्तफ़ा कमाल ने कहा, ख़वातीन से दरख्वास्त है कि ब्रेस्ट कैंसर सेंटर में आकर मुफ्त स्क्रीनिंग कराएं। कैंसर के बरवक्त इलाज से जान बच सकती है। भारतीय सहाफ़ियों और अपोजिशन रहनुमाओं ने नरेंद्र मोदी की बारीक वारदात पकड़ ली। भारतीय वज़ीर आज़म ट्रंप से टेलीफोनिक राबते की असल बात बोल कर गए। दिवाली की मुबारकबाद पर डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रिया अदा किया, लेकिन रूस से तेल की खरीदारी रोकने और तिजारत की बात छुपा गए। भारतीय अपोजिशन रहनुमा सुप्रिया श्रीनाथे और भारतीय सहाफ़ी सुहासिनी हैदर ने मोदी को सोशल मीडिया पर पकड़ लिया। सुप्रिया श्रीनाथे ने कहा, मोदी ने बताया कि ट्रंप ने दिवाली की मुबारकबाद के लिए फ़ोन किया, लेकिन ट्रंप ने यह भी तो बताया कि मोदी रूस से तेल ना खरीदने का वादा कर चुके हैं। ट्रंप अब तक 56 बार पाक भारत जंगबंदी का क्रेडिट ले चुके हैं। सच ये है कि जो ट्रंप कहते हैं मोदी वही करते हैं। भारत की पॉलिसी ट्रंप बनाते हैं और मोदी सिर्फ जी हुजूरी करते हैं। सुहासिनी हैदर ने कहा, नरेंद्र मोदी ने दहशतगर्दी का जिक्र तो किया, लेकिन तिजारत और तेल की खरीदारी पर क्या गुफ्तगू हुई ये नहीं बताया। इसराइल भूख को जंगी हथियार के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकता। आलमी अदालत इंसाफ ने गजा की इमदाद के लिए इसराइली जिम्मेदारियों पर अपनी राय देते हुए कहा, इसराइल साबित नहीं कर सका कि गजा में यूएन एजेंसी के बेशतर अरकान का ताल्लुक हमास से था। इसराइल ने आलमी अदालत के फैसले को शर्मनाक करार दिया। दूसरी जानिब गजा में इसराइली फ़ौज की जानिब से जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ जारी। इसराइली हमले में मजीद 1 फ़लस्तीनी शहीद। इसराइल ने मजीद 30 फ़लस्तीनी कैदियों की मैयतें हवाले कर दी। ट्यूनिस में तारकीन वतन की कश्ती डूबने से 40 अफराद हलाक, 30 को बचा लिया गया। कश्ती में 70 अफराद सवार थे। हुकाम के मुताबिक कश्ती में सवार अफराद का ताल्लुक अफ्रीकी ममालिक से है। ICC विमेंस वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को 6 विकेट से हरा दिया। इंग्लैंड ने 9 विकेट पर 244 रन बनाए। ऑस्ट्रेलिया ने 245 रन का हदफ 41वें ओवर में हासिल कर लिया। एशली गार्डन्स 104 और सदरलैंड 98 रन बनाकर नॉट आउट रहीं। वर्ल्ड कप के दिलचस्प मैच जियो सुपर से बराह रास्त नशर किया गया। और कैच ड्रॉप, स्टंप मिस, रन आउट भी ना कर सके। बैटिंग आई तो बैटिंग भी भूल गए। रावलपिंडी टेस्ट में पाकिस्तान टीम मुश्किल में घिर गई। पाकिस्तान ने दूसरी इनिंग्स 71 रन के खसारे के साथ शुरू की। इमामुल हक 9, अब्दुल्ला शफीक 6, शान मसूद 0 और सऊद शकील 11 रन बनाकर आउट हो गए। बाबर आजम ने 49 और रिजवान ने 16 रन बनाकर स्कोर 4 विकेट पर 94 तक पहुंचा दिया। इससे पहले जनूबी अफ्रीका की टीम पहले इनिंग्स में 404 रन बनाकर आउट हुई। मेहमान टीम ने आखिरी 3 विकेटों पर 194 रन का इजाफा किया। मोतू सैमी 89 रन बनाकर नॉट आउट रहे। 71 रन बनाने वाले 11वें नंबर के बैटर रिबादा के साथ 98 रन की पार्टनरशिप लगाई। आसिफ आफरीदी की टेस्ट डेब्यू में 6 विकेटें।